जी हम मौजूद हैं उस सरजमीन पे जो कि सिंध गवर्नमेंट ने साइट एसोसिएशन को इंडस्ट्री लगाने के लिए 300 एकड़ अलॉट की है। ताहम यहाँ पर ऐसा कोई काम या एक्टिविटीज़ नज़र नहीं आती जिस बुनियाद पे साइट एसोसिएशन के लोगों से पैसे तक वसूल कर लिए गए हैं। जी हमारे साथ मौजूद हैं साइट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट सामंत साहब। उनसे हम लोग मालूम करेंगे कि साइट एसोसिएशन की जो 300 एकड़ ज़मीन जो है वो आबाद ना होने की बेसिक वजह क्या है और इंडस्ट्री को कितना नुकसान हो रहा है, जहां पर दीगर नुकसानात है जिसमें एक नुकसानात एक आम आदमी को रोज़गार मिलना था, कई हज़ार घर रोज़गार से लग सकते थे, उसके अलावा किन परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, हम उनसे बातचीत करेंगे। जी साहब। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने इस अहम मौजू पे यहाँ आप आए। बेसिकली क्या है कि हमारी हैदराबाद साइट एरिया जो है ना, अब इलाका मखसूस होता जा रहा है क्योंकि यहाँ कमर्शियल एक्टिविटीज़ काफ़ी बढ़ रही है। तो इसलिए हमने 15 साल से हमने आवाज़ उठाई, बल्कि 20 साल से, कि हमें कोई साइट के लिए प्लाट अलाट किया जाए। तो मैं समझता हूँ 15 साल या 12 साल पहले 300 एकड़ का गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, जिसमें हमारे हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में उस वक्त हमारा प्रेसिडेंट था शफीक अहमद कुरैशी, उसके दौर में ये अलाट हुआ था। फिर सब सनतकारों ने, जो बेसिकली पेवर सनतकार है, उन्होंने आधी आधी पेमेंट भी जमा कराई पर एकड़ के हिसाब से। लेकिन मैं अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि वो जिन लोगों ने पेमेंट जमा कराई वो पेमेंट का कोई अभी तक अता पता नहीं है, जिसमें मैं खुद मुतासरिन हूँ। मैंने भी 1 एकड़ सिर्फ लिया था, उसका मैंने आधी पेमेंट जमा कराई, अभी तक कोई उसका पुरसान हाल नहीं है। कोई हमने यहाँ तक कहा है कि हमने जो पेमेंट जमा कराई वो हमें दे दो, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है गवर्नमेंट की इसके तरफ तवज्जो नहीं है। बाद में हमें ये भी पता चला कि कुछ लोगों को इन्होंने जो है ना लेटर अलाट किए हैं पर एकड़ के हिसाब से, तो वला आलम वो ज़मीन कहाँ है हमें तो कुछ पता नहीं। अभी मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई थी कि भाई जो आपको लेटर मिले हैं ज़रा चल के मुझे अपनी ज़मीन तो दिखाओ, तो वो भी सर पे हाथ रख के बैठे हुए कि उनको पैसे मुकम्मल दिए उन्होंने, लेकिन ज़मीन का पता नहीं है उनको कि हमारी ज़मीन कौन सी है, इंडस्ट्री कहाँ बनाए। तो मेरे ख्याल में ये हवा में अभी 300 एकड़ चल रहे हैं। मैं समझता हूँ हैदराबाद में जितना बिज़नेस है उस हिसाब से 300 एकड़ क्या, कम से कम गवर्नमेंट को 3000 एकड़ देना चाहिए, क्योंकि ज़मीन कम होने की वजह से या जो छोटी मोटी ज़मीन है उसके रेट इतने बढ़ गए हैं कि मजबूरन हैदराबाद का सनतकार कोटड़ी नूरियाबाद शिफ्ट हो रहा है। इससे हमारे हैदराबाद को प्रॉपर लॉस हो रहा है, क्योंकि यहाँ जितनी सनतें हैं, यहाँ अल्लाह के फजल से मकामी लोग काफ़ी यहाँ रोज़गार के लिए सनतों में काम करते हैं हैदराबाद में। तो मैं समझता हूँ इंडस्ट्रियल को तो नुकसान है ही, लेकिन मकामी लोगों के साथ जो गरीब है, बेरोज़गार हैं, उनको भी यहाँ के सनतें कम होने की वजह से काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो गवर्नमेंट को इस पर संजीदगी से तवज्जो देनी चाहिए। मैं चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह से बड़ी उम्मीद लगा के बैठा हुआ हूँ। अभी हमने आज हैदराबाद साइट एसोसिएशन की तरफ से चीफ मिनिस्टर साहब को लेटर भी लिखा है कि हमारा वफद आपसे मिलना चाहता है इसी साइट के इश्यूज़ के ऊपर। तो उम्मीद करता हूँ कि चीफ मिनिस्टर हमें टाइम भी देगा और हमारा मौक़िफ़ भी सुनेगा। इसके अलावा पहले हमारे पास मिनिस्टर काफ़ी आते थे, मोहम्मद अली मलकानी साहब आया था, उसने हमसे वायदा किया था कि आपका ये मसला ज़रूर हल होगा। मोहम्मद अली मलकानी वाहिद मिनिस्टर था जिसको हमने साइट की विज़िट भी कराई थी, रोड रास्ते दिखाए, फिर उसने जो है ना साल में कुछ ना कुछ कारकर्दगी दिखाई, जो हमें आज भी अप्रिशिएट करते हैं मोहम्मद अली मलकानी की काविशों को। काफ़ी रोड उन्होंने बनवा के दिए, लेकिन साइट का जो प्रॉपर प्लाट का मसला है ना, वो अभी तक वहीं का वहीं खटाई में पड़ा है। इस वक्त जो पोजीशन है साइट में, जिस यहाँ हम इस वक्त बैठे हैं, यहाँ भी आपको हम विज़िट करा सकते हैं कि रोडों की क्या हालत है। हमारे ट्राले यहाँ कल्टी होते हैं, हमारी दाल की गाड़ियाँ कल्टी हुई है, मेरे खुद आयल सीड के कंटेनर कल्टी हुए हैं। बारिश में तो यहाँ जाना ही मुश्किल है, 4 व्हील गाड़ी में हम फैक्ट्री पे जाते हैं।
بارش کے موسم میں. اس کے علاوہ یہاں جو بیسیکلی دوسرے بڑے مسئلے سیوریج کے بھی ہے. سیوریج کا نظام پرانا بنا ہوا ہے 1940 کے دور کا, تو اس میں بھی ہمیں کافی پریشانی ہوتی ہے. اس کے علاوہ دوسرے بھی کافی مسئلے ہیں, کیونکہ ہمارے اوپر اس وقت 3 گورنمنٹیں حکومت کر رہی ہے. ایک لوکل گورنمنٹ, دوسری صوبائی گورنمنٹ, تیسری وفاقی گورنمنٹ. ہم اس وقت 36 ٹیکس دیتے ہیں. صنعت کار ہم جو یہاں ہیں 36 گورنمنٹ کے ٹیکس دیتے ہیں, جو ہمارے فرض میں شامل ہوتا ہے. لیکن گورنمنٹ کا بھی کچھ فرض بنتا ہے کہ چلو کچھ نہ کچھ ہمیں فیسلٹی دے. تو برائے مہربانی میری گورنمنٹ سے پرزور اپیل ہے کہ سب سے پہلے ہمارے کو سائٹ کا پلاٹ الاٹ کرایا جائے. اور میں یقین دلاتا ہوں کہ حیدرآباد کے صنعت کار یہی چاہیں گے کہ ہماری حیدرآباد میں انڈسٹری لگے. جہاں ہم نے اتنی عمر گزاری ہے, اب کہاں ہم نوری آباد جائیں, کہاں اور جائیں. تو میرا گورنمنٹ سے پرزور مطالبہ ہے کہ فوراً اس مسئلے کو حل کریں. تھینک یو. آپ نے گفتگو سنی, سائٹ ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ تھے. ان کا کہنا تھا ٹیکس لینے کے نام پر تو ہمیں بہت ساری امیدیں دلائی جاتی ہیں کہ ان ٹیکسوں سے آپ کے فیوچر اور آنے والے وقت کے لیے ہم کوئی بہتر کام کریں گے. لیکن روز بروز حالت بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. اس کو سنبھالنے کی ضرورت ہے. آگے اور دوستوں سے بھی ہم بات کریں گے کہ ان کی کیا رائے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مہران ٹریبیون کی ساتھ یہاں تشریف لائے اور اس موضوع کو اجاگر کرنے کے لیے یہاں پر تشریف لائے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ تقریباً 12 سال قبل جو ہے وہ یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا گیا تھا, اور اس میں اس وقت کے حیدرآباد چیمبر آف کامرس کے جو عہدیدار تھے, اس وقت میں بھی اس کا عہدیدار تھا, اور اس دوران میں اس پروجیکٹ کو لانچ کیا گیا جو کہ سندھ حکومت نے کیا تھا. اچھا, اس چیز سے کسی کو کوئی غرض نہیں کہ ایک اتھینٹک گورنمنٹ جو کہ اس وقت کی تھی اس نے اس کو اناؤنس کیا تھا. تو ہر آدمی نے, جو بھی انڈسٹریلسٹ یہاں پر تھے جنہوں نے یہ چاہا کہ ہم اپنی انڈسٹری کو فروغ دے سکیں, جس نے یہ چاہا کہ سندھ میں انڈسٹریلائزیشن ہو سکے, اس نے اس کو اس وقت وہ یہ ایکڑ کے حساب سے جو انہوں نے دیا تھا وہ لوگوں نے اس کو خریدا. لیکن بدقسمتی یہ رہی پچھلے 12 سال کے اندر, وہ پیپلز پارٹی اس کے حائل رہی. اور اس کے میں تو اس لیے یہ کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت پچھلے مطلب کئی دہائی سے جو ہے وہ چلی آ رہی ہے, اور مستقل 14 سال سے ہے. اسی دوران میں جو ہے وہ یہ پروجیکٹ سٹارٹ ہوا تھا, اور آج تک وہ اسی طریقے سے پڑا ہوا ہے. لیکن اگر اس کو ہم اس طرف سوچتے, کیونکہ میں تو ایک انڈسٹریلسٹ بھی ہوں, تاجر ہوں, اور ساتھ ساتھ رکن صوبائی اسمبلی بھی ہوں. میں نے کئی دفعہ اس کو فلور پہ, اسمبلی کے فلور پہ اٹھایا ہے اس مسئلے کو, لیکن ابھی تک اس پر کوئی اس کا سدباب نہیں کیا گیا ہے. تو اس کو میں اگر اس طرف دیکھوں کہ اگر اس زمانے میں اگر یہ انڈسٹریز ہمیں مل جاتی, لوگوں کو مل جاتی, تو کتنی انڈسٹریلائزیشن ہو جاتی, کتنے لوگوں کو جو ہے وہ روزگار مل جاتا, کتنا ریونیو پاکستان کے لیے یہاں پر جنریٹ ہو جاتا. لیکن اس طرف جو ہے وہ یہ حکومت نہیں دیکھ رہی ہے, بس صرف اس وجہ سے کہ یہاں حیدرآباد کے اندر یہ زون بننے جا رہا ہے اور اس کو جو ہے وہ نہیں بننے دیا جا رہا. میں یہ دیکھتا ہوں کہ اگر آپ لڑکانہ میں انڈسٹری زون بناتے ہیں, میں یہ دیکھتا ہوں کہ اگر آپ شہداد کوٹ میں انڈسٹری زون بناتے ہیں, میں یہ دیکھتا ہوں کہ تھر پارکر میں انڈسٹری زون بناتے ہیں, تو بہت اچھی بات ہے, بڑھنا چاہیے, ہم اس کے خلاف نہیں ہیں. لیکن جو حیدرآباد میں انڈسٹری ہیں پرانی, جو پرانا سائٹ ہے اس کی ریوائیول نہیں ہو رہی, اس میں بہتری نہیں آتی. اور جو ہم 300 ایکڑ لینڈ کے لیے جو یہاں کے لوگ در در مارے پھر رہے ہیں, جو کہ پیسے دے چکے ہیں, سندھ حکومت کو پیسے دے چکے ہیں, اور اس کے باوجود ان کو لینڈ نہیں مل رہی ہے. ایک بڑا المیہ ہے. اس کے لیے آپ نے آواز اٹھائی, میں آپ کے لیے شکر ہے. جی, آپ نے ندیم صدیقی صاحب کی گفتگو سنی. انڈسٹری لگنا نہ لگنا ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن انڈسٹری نہ لگنے سے وہاں پیدا ہونے والے ہزاروں لوگوں کے روزگار نہ لگنا, یہ انتہائی افسوسناک عمل ہے. اس عمل کو جلد سے جلد حل ہونا چاہیے. کیمرہ مین ماہر علی کے ساتھ عمران ملک, مہران ٹریبیون, حیدرآباد.